बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि आप खैर वफ़ियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आज हम सबसे पहले तो बात करेंगे कि इस्लामाबाद में वकला का एहतजाज हो रहा है। वकला और पुलिस में झड़पें और गिरफ्तारियां हुई हैं, इस हवाले से बात करेंगे। उसके अलावा पीटीआई का यौम स्याह नाकाम होने पर पार्टी रहनुमा एक दूसरे पर जिम्मेदारियां डाल रहे हैं, इस हवाले से भी बात करेंगे। उसके अलावा पीटीआई रहनुमा ने क़यादत पर संगीन इल्ज़ामात आयद कर दिए हैं, उस हवाले से भी बात करेंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिए। नए जजेस की तकर्री के ख़िलाफ़ वकला सरापा एहतजाज हैं। इस्लामाबाद में मुख्तलिफ़ मकामात पर झड़पें और गिरफ्तारियां हुई। सुप्रीम कोर्ट में 8 नए जजेस की तैनाती के लिए आज जुडिशल कमीशन के मुतवक्का इजलास और 26वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में वकला सरापा एहतजाज और कई मकामात पर पुलिस के साथ झड़पें भी हुई हैं, जबकि कई वकला को पुलिस ने गिरफ़्तार कर दिया। पीर को जुडिशल कमीशन के इजलास से कबल ही इस्लामाबाद में सिक्योरिटी के इंतज़ाम सख्त कर लिए गए थे और वकला के मुतवक्के रद्द-ए-अमल के पेश नज़र शायर दस्तूर समेत सुप्रीम कोर्ट के बाहर सिक्योरिटी के सख्त इंतज़ामात थे। 26वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ मुल्क भर के वकला की आज एहतजाज की काल के पस मंज़र में सुबह से सुप्रीम कोर्ट के अहाते में भी पुलिस की भारी नफरी तैनात कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट के बाहर सख्त सिक्योरिटी के साथ साथ पुलिस अफसरान मौके पर मौजूद हैं। सुप्रीम कोर्ट के बाहर इस्लामाबाद पुलिस के मुताबिक DIG इस्लामाबाद मोहम्मद जवाद तारिक और SSP ऑपरेशंस इस्लामाबाद मोहम्मद शोएब खान लॉ एंड आर्डर ड्यूटी के दौरान फील्ड में मौजूद हैं। इस्लामाबाद पुलिस शहरियों की जान व माल और निजी और सरकारी अमलाक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम तर ज़रूरी इक़दाम बरोकार ला रही है। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट की पार्किंग के बैरियर को भी बंद कर दिया गया है, मगर शायर दस्तूर पर वाक़या सुप्रीम कोर्ट जाने के लिए सिर्फ मारगला रोड को खुला रखा गया है। शायर दस्तूर की दूसरी सिमत नौ तमीर शुदा जना को कंटेनर्स लगाकर बंद कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए आल पाकिस्तान लार्ज एक्शन कमेटी के रहनुमा हामिद खान साहब का कहना था कि आज जुडिशल कमीशन के इजलास के ख़िलाफ़ वकला का मुल्क गिर एहतजाज जारी है। हामिद खान साहब के मुताबिक जुडिशल कमीशन का इजलास सुप्रीम कोर्ट में अपनी मर्ज़ी के जज लाने के लिए हो रहा है। कराची और लाहौर से वकला बसों पर पहुँचे हैं, दूसरे इलाकों से भी वकला आए हैं। इस हुकूमत ने जिस तरीके से वकला के रास्ते बंद किए हैं, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। हामिद खान साहब ने बताया कि कश्मीर हाईवे, सरीना होटल, मारगला रोड और डी चौक पर वकला सरापा एहतजाज हैं। हम नहीं चाहते कि याह्या खान अफरीदी साहब, मधुखेल साहब और अमीनुद्दीन साहब जैसे कंप्रोमाइज़ जज आएँ। उसके अलावा इस्लामाबाद में वकला एहतजाज के दौरान सीनियर कानूनदान अली अहमद कर्द और इस्लामाबाद पुलिस के आला अफसरान के दरमियान एक दिलचस्प मुकालमा भी हुआ है। अली अहमद कर्द का बड़ी तादाद में वकला के साथ पुलिस अफसरान से सामना हुआ तो उन्होंने कहा कि सुबह से हमारी और पुलिस की आंख मचोली हो रही है। सुप्रीम कोर्ट में छोटे लोग बैठे हैं, हाई कोर्ट में हमारे दोस्त हैं, अब हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट जा रहे हैं। उन्होंने पुलिस अफसर से कहा कि
جھگڑا نہ کریں، ہمارے نوجوانوں کے جوش و جذبے کا آپ کے لوگ مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ بدمزگی ہوئی تو ذمہ دار آپ ہیں، ہم نہیں۔ علی احمد کار نے کہا کہ جو اوپر بیٹھے ہیں ان سے پوچھیں، ہائی کورٹ ہماری جگہ ہے، وہاں ہمیں جانے کیوں نہیں دے رہے؟ ہم پولیس لائن تو نہیں جا رہے۔ اس پر پولیس افسر نے کہا کہ پولیس لائن بھی آ جائیں، آپ ہمارے مہمان ہوں گے۔ اس بغیر وکلاء نے کہا کہ بغیر ایف آئی آر کے ہمیں دعوت دیں تو ضرور آ جائیں گے۔ اس کے علاوہ پی ٹی آئی کا یوم سیاہ ناکام ہونے پر پارٹی کے رہنما ایک دوسرے کو ذمہ دار قرار دے رہے ہیں۔ ذرائع کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کی یوم سیاہ کی کال صرف سوشل میڈیا تک محدود رہی، جبکہ پی ٹی آئی رہنما مین شاہراہوں پر احتجاج نہ ہونے کی ذمہ داری ایک دوسرے پر ڈالنے لگے۔ پی ٹی آئی کے یوم سیاہ کے سلسلے میں لاہور میں کسی بھی عام مقام پر احتجاجی ریلی نہیں نکالی جا سکی۔ شہر میں جن حلقوں میں ریلی نکلی وہ بھی 30-40 افراد پر مشتمل تھی، جبکہ کارکنوں کی جانب سے اس سلسلے میں خوب شکایات بھی کی گئی ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی لاہور تنظیم کے صدر امتیاز شیخ اور پنجاب کی چیف آرگنائزر نے رہنماؤں کو ریلی کے لیے آگاہ نہ کیا۔ کچھ رہنماؤں نے احتجاج گلی محلوں میں فوٹو سیشن اور ویڈیو بنانے کے لیے کیا اور وہ بھی پھر چلتے بنے۔ پی ٹی آئی کے متعدد رہنماؤں کے حماد اظہر کے 5 ماہ بعد فوٹو سیشن کے لیے آنے پر بھی شکوے سامنے آئے ہیں۔ پارٹی رہنماؤں کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ہمارے گھروں پر پولیس چھاپے مارتی اور فیملیز کے افراد کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما نے پارٹی قیادت پر ایک بار پھر سوالات اٹھاتے ہوئے سنگین الزامات لگا دیے ہیں۔ پی ٹی آئی کے سینئر رہنما شوکت یوسفزئی صاحب نے اپنے ویڈیو میں بیان میں پارٹی میں ڈسپلن کا ایشو اٹھا دیا۔ انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف میں ڈسپلن کا بہت بڑا فقدان نظر آ رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پارٹی لیڈرشپ سے اپیل کرتا ہوں کہ پارٹی میں ڈسپلن قائم کریں اور جو لوگ بھی سستی شہرت کے لیے پارٹی کو استعمال کرنا چاہتے ہیں ان کے خلاف فوری ایکشن لیا جائے۔ ثوابی جلسے میں جو کچھ ہوا وہ افسوسناک ہے۔ شوکت یوسفزئی صاحب نے اپنے ویڈیو بیان میں کہا کہ عمران خان صاحب جیل میں ہیں اور ہم باہر بیٹھ کر عہدے کھیل رہے ہیں۔ ثوابی میں تاریخی جلسہ کرنے پر کارکنوں کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جو خود اپنے خرچے پر عمران خان صاحب کی کال پر ثوابی پہنچے۔ پارٹی میں سزا و جزا کا عمل شروع کرنے کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ گورنر پنجاب نے حکومت کا پھانڈا پھوڑ دیا ہے اور کہا ہے کہ حکومت فارم 47 کی ہے اور عطا تاڑر صاحب فارم 47 کے ایم این اے ہیں۔ میں مطالبہ کرتا ہوں کہ عطا تاڑر صاحب کو فوری طور پر وزارت سے ہٹا کر ان کے خلاف تحقیقات کی جائیں، کیونکہ یہ بات ایک عام آدمی نے نہیں، پیپلز پارٹی کے گورنر پنجاب نے کی ہے۔ شوکت یوسفزئی صاحب نے کہا کہ ٹرمپ کا شوشہ حکومت نے خود چھوڑا ہے، ہمیں اللہ کے سوا کسی سے امید نہیں ہے، لیکن یہ یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر ٹرمپ نے کال کی تو شہباز شریف صاحب کھڑے ہو کر کال سنیں گے۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔